हेलो, वेलकम बैक टू सीख लर्न सक्सीड में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब बखैरियत व आफ़ियत होंगे। आज की ये वीडियो हम पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर के बारे में बनाने वाले हैं। अभी हाल ही में पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर ने MS MPhil और PhD में एडमिशन्स अनाउंस किए हैं। तो पंजाब यूनिवर्सिटी का शुमार आपको पता है कि पाकिस्तान की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ में होता है, और अगर तारीख़ी हिसाब से देखा जाए तो भी ये यूनिवर्सिटी पाकिस्तान की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ में, अपने हाल में भी बेहतरीन यूनिवर्सिटी में, और उम्मीद है कि फ़्यूचर में भी बेहतरीन यूनिवर्सिटी ही रहेगी। उसकी वजह ये है कि जो इदारा या जो कौम या जो कोई फ़र्द अपना हाल संवारता है तो उसका फ्यूचर तो बेहतरीन होता ही होता है। तो अगर तो आप भी इस बहती गंगा में हाथ धोना चाहते हैं, यानी कि अपना फ्यूचर संवारना चाहते हैं और पाकिस्तान में एक अच्छे रिसर्च स्कॉलर बनना चाहते हैं, तो आप पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में अप्लाई कीजिए ना। अब एडमिशन्स तो ऑनलाइन है, इतना तो मुश्किल काम भी नहीं है। आप www.pu.edu.pk को विज़िट करें, वहाँ पे ऑनलाइन अपनी एप्लीकेशन जो सबमिट करें, ऑनलाइन अपनी फ़ीस जमा करवाएं, नहीं तो बैंक में जाकर जमा करवाएं। 500 रुपये पर सब्जेक्ट तो फ़ीस है, कौन सी इतनी ज़्यादा है। तो बस आप ऑनलाइन अप्लाई कीजिए और अपना फ्यूचर संवारिए। तो अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 20 सितंबर 2021 है, यानी कि आप 20 सितंबर से पहले इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स या कोई भी चीज़ आपको यूनिवर्सिटी भेजने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि आप जब ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे, स्कैन फॉर्म में डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देंगे तो उसके बाद कोई ज़रूरत नहीं है भेजने की। हाँ, यूनिवर्सिटी बाद में किसी शख्स के अगर कोई इशू होगा तो वो यूनिवर्सिटी आपको मेल वगैरह कर देगी, फिर आप डॉक्यूमेंट्स भेज दीजिएगा। और दूसरी बात, अगर रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात की जाए तो MPhil के लिए कोई ख़ास रूल्स नहीं है, यानी कि आपने 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन यानी मास्टर या BS किया हुआ है तो फिर आप MPhil में अप्लाई करने के अहल हैं। लेकिन PhD के लिए इनके ज़रा एक रूल्स हैं, यानी अगर आपने 18 ईयर्स ऑफ एजुकेशन किया हुआ है तो फिर यानी MS या MPhil किया है तो आप PhD में अप्लाई कर सकते हैं। और मिनिमम आपका BS या MSc और साथ ही BS में जो है 3/4 या फिर MPhil में 3/4 आपका CGPA का होना ज़रूरी है। अगर आपका इससे कम CGPA है तो आप इसमें अप्लाई नहीं कीजिएगा। अगर तो 5/5 आपका CGPA काउंट होता है तो यूनिवर्सिटी उसको अकॉर्डिंगली एडजस्ट करेगी, उसके बाद ही आपका फार्मूला वो मेरिट बनाएगी। तो इस तरह अगर आपकी डिग्री में यानी कि MS या MPhil तक आपकी डिग्री में कोई एक भी 3rd डिवीज़न है तो फिर भी आप इस यूनिवर्सिटी में अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि थ्रू आउट द डिग्री आपकी 2nd डिवीज़न या इससे अबव का होना ज़रूरी है। तो एक और बात कि अगर आपने MS या MPhil में थीसिस नहीं लिया, क्योंकि अक्सर यूनिवर्सिटीज़ ऐसे MS करवाती हैं जिसमें आपका थीसिस नहीं होता, तो फिर आपको PU में PhD करने के लिए आपको सब्जेक्ट डेफिशिएंसी के जो 6 क्रेडिट हार्स हैं वो आपको पढ़ने होंगे। ये तो सिंपल इसके रूल्स एंड रेगुलेशन हैं PU में अप्लाई करने के। अब बात करते हैं कि टेस्ट और इंटरव्यू की। तो अगर टेस्ट की हम बात करें तो पंजाब यूनिवर्सिटी में आपको MS या MPhil में जो भी अप्लाई करना है तो उसके लिए आपको टेस्ट लाजमी देना होगा। टेस्ट में अगर MPhil है तो MPhil के लिए आपको 50% मार्क्स लेने होंगे कम अज़ कम, और अगर PhD है तो उसमें आपको 70% मार्क्स लेने होंगे। लेकिन ज़ाहिर सी बात है आपके इन टेस्ट में जितने ज़्यादा मार्क्स होंगे उतना आपको फ़ायदा है, क्योंकि आपको भी पता है अगर 10 सीट्स हैं, 10 में से 10 लोग जो हैं 50 लोग अप्लाई करते हैं, 10 लोग 60 या इससे अबव नंबर लेते हैं और बाकी लोग जो हैं वो एवरेज पे जाते हैं, 52-54 लेते हैं, तो डेफ़िनेटली यूनिवर्सिटी उनको ही सिलेक्ट करेगी जिनके मार्क्स ज़्यादा होंगे। तो इसलिए आपने जम के तैयारी करनी है। अगर बात की जाए इंटरव्यू की तो PhD और MPhil दोनों के लिए या MS तीनों के लिए इंटरव्यू लाजमी है। तो इंटरव्यू की तैयारी भी आसान है, लेकिन इंटरव्यू में आपको कम अज़ कम 50% मार्क्स लेने होंगे। इंटरव्यू की तैयारी आसान इसलिए है कि MPhil में तो कोई ख़ास इंटरव्यू होता नहीं है, आपका इंट्रोडक्शन वगैरह पूछा जाता है, लेकिन PhD में ज़रा एक जो इंटरव्यू है वो मुश्किल होता है, यानी कि आपको वो पूछते हैं कि आपने MPhil में क्या रिसर्च किया है और आगे आपके PhD में फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, यानी कि PhD में आप क्या कुछ करने जा रहे हैं, कुछ नया गोल तो नहीं खिलाने जा रहे हैं। तो इस तरह के सवाल जो हैं PhD में होते हैं। तो PhD की रिसर्च जो है ज़रा PhD का जो इंटरव्यू है ज़रा एक ट्रिकी होता है, लेकिन MPhil का कोई इतना इंटरव्यू मुश्किल नहीं होता। अगर हम बात करें टेस्ट की तैयारी की तो टेस्ट की तैयारी के थ्रू आउट पाकिस्तान किसी भी आप यूनिवर्सिटी में अप्लाई करें, किसी भी डिग्री में MPhil के लिए, MS के लिए, PhD के लिए, तो आपको कोई भी क्लियर कट ना कोई बुक मिलती है, ना कोई प्रॉपर गाइडेंस मिलती है, इवन के पास पेपर्स वगैरह भी नहीं मिलते। तो इसके लिए आपको एक ट्रिक ये बताता हूँ कि आपने ऐसे करना है कि आपने जैसे
ایم ایس سی یا ایم فل میں آپ نے جو سبجیکٹس پڑھے ہوتے ہیں میجرز، اسی طرح بی ایس میں جو میجر کورسز پڑھے ہوتے ہیں ان کی 2-4 جو ہے فیمس بکس ہوتی ہیں. اسی طرح بی ایس میں اگر آپ نے کچھ پڑھا ہے تو اس کی بھی کچھ فیمس بکس ہوتی ہیں. جیسے کہ اگر میں بات کروں اپنے سبجیکٹ یعنی کہ اکنامکس کی، تو اکنامکس کی اگر ہم بات کریں تو اس میں ہم نے مینکیو پڑھا ہوتا ہے، مائکرو اکنامک، میکرو اکنامک، اس طرح اکانومیٹرکس اور ڈیولپمنٹ اکنامکس. ان 2 سبجیکٹس کا جو ہے 2-3 سبجیکٹ کا زیادہ جو ان ہوتا ہے بی ایس اکنامکس میں. تو اس طرح جب ہمارا ایم فل کا انٹری ٹیسٹ ہوگا یا پی ایچ ڈی کا ہوگا تو اس میں میجر جو ہے اسی میں سے کویسچن آئیں گے. اسی طرح جو فیمس بکس ہوتی ہیں اس میں سے جو فیمس ٹاپکس ہوتے ہیں جو ایچ ای سی کی طرف سے دیے گئے ہوتے ہیں انہی میں سے ٹیسٹ آتا ہے. ٹیسٹ کوئی اتنا مشکل نہیں ہوتا، تو اس لیے آپ نے ٹیسٹ سے تو بالکل نہیں گھبرانا. اور انٹرویو سے ویسے کون آج کل گھبراتا ہے، آج کل تو لوگ اتنے بولڈ ہو گئے ہیں کہ ماشاءاللہ. اور پھر یہ ایم فل اور پی ایچ ڈی کے لوگوں کے لیے یہ بات ہوگی. پھر اگر ایم فل اور پی ایچ ڈی کے لوگوں کے لیے اسکالرشپس کی بات کی جائے تو ڈیفینیٹلی پنجاب یونیورسٹی پاکستان کی چند ایک ان یونیورسٹیز میں آتی ہے جو آپ کو بہت زیادہ اسکالرشپ دیتی ہے. یعنی کہ ایم فل میں آپ کو پیف اسکالرشپ اور اس طرح کے دوسرے اسکالرشپ مل جاتے ہیں. اور پی ایچ ڈی میں چونکہ پنجاب یونیورسٹی ایک ویل ریسرچ ویل سینٹرلائز یونیورسٹی ہے جس میں ریسرچ کا کلچر بہت زیادہ ہے، تو اس یونیورسٹی کو بہت زیادہ پروجیکٹس ملتے ہیں. تو اگر آپ نے سپروائزر کے ساتھ بنائی ہو تو آپ کو فیلوشپ بھی مل جاتی ہے، اس طرح اور جو پروجیکٹس ہیں وہ بھی مل جاتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا پی ایچ ڈی کا خرچہ تو نکل ہی جاتا ہے، ساتھ آپ کو پاکٹ منی بھی ملتی ہے. اس طرح اگر اس کا کمپیئر کسی اور یونیورسٹی سے کیا جائے، جیسا کہ اگر قائد اعظم یونیورسٹی سے بھی کیا جائے، اسلام آباد سے بھی، تو حالانکہ کہا جاتا ہے کہ قائد اعظم یونیورسٹی میں بہت اچھا ریسرچ کلچر ہے، لیکن اس کا برعکس جو پنجاب یونیورسٹی ہے وہاں پہ فی بہت زیادہ کم ہے اور وہاں پہ آپ کو پروجیکٹ شاید قائد اعظم یونیورسٹی سے زیادہ ملتے ہیں. تو اس لیے وہاں پہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ پی یو میں زیادہ خوشحال ہے بصورت کے اس طرح کی اچھی یونیورسٹی کے. تو حالانکہ قائد اعظم میری اپنی یونیورسٹی ہے، میں بھی اس کا اسٹوڈنٹ ہوں، لیکن پھر بھی یار ایک جو نیوٹرل بات ہے وہ تو کرنی پڑے گی نا. تو اس لیے آپ کو پنجاب یونیورسٹی میں کافی زیادہ اسکالرشپس فیلوشپس ملنے والی ہوتی ہیں. باقی آپ کے خرچے جو ہیں وہ کافی کم ہوتے ہیں پنجاب یونیورسٹی بنسبت کے قائد اعظم یونیورسٹی کے. تو باقی یہی ساری باتیں ہیں. فیس اسٹرکچر جو ہے وہ آپ کو آسانی سے مل جائے گا. یہی کہ پی ایچ ڈی اور ایم فل کا اگر نہیں ملتا تو ہماری جو پچھلی پنجاب یونیورسٹی پہ ویڈیو ہے اس پہ تھرو آؤٹ فیس اسٹرکچر وغیرہ کا بارے میں بتایا گیا ہے. تو بی ایس کے ابھی تک ایڈمیشنز اناؤنس نہیں ہوئے، امید ہے کہ سپتمبر کے اینڈ تک ایڈمیشن اناؤنس ہوں گے، کیونکہ جو رزلٹ ہے وہ بھی ڈیلے ہو گیا ہے. تو رزلٹ ڈیلے ہونے کی وجہ سے انٹرمیڈیٹ کا تو ہمارے جو بی ایس کے ایڈمیشنز ہیں وہ بھی ڈیلے ہو گئے ہیں. باقی کافی لوگ جو ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ ایم ایس سی پرائیویٹ یا ایم ایس سی ریگولر کے ایڈمیشنز کب تک اوپن ہوں گے. تو اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ایچ ای سی نے ایم ایس سی جو 2 ایئرز پروگرام ہے اس کو رول آؤٹ کر دیا ہے. یعنی کہ اب آپ وہ جو 2 ایئرز ڈگری ہے وہ نہیں کر سکتے. تو اس ڈگری کے متبادل آپ کو کیا کرنا ہوگا، آپ کو بی ایس 5 میں یعنی کہ لیٹرل انٹری میں ایڈمیشن لینا ہوگا. اب لیٹرل انٹری میں تو آپ تبھی ایڈمیشن لیں گے نا جب بی ایس میں ایڈمیشن اناؤنس ہوں گے. تو کیونکہ پی یو نے ابھی تک بی ایس میں ایڈمیشن اناؤنس نہیں کیا تو اس لیے آپ بی ایس لیٹرل انٹری میں بھی اپلائی نہیں کر سکتے. ہاں امید ہے کہ سپتمبر کے اینڈ تک ایڈمیشن جو ہیں اناؤنس ہو جائیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ نے کچھ بھی اور سجیشن لینی ہے، کسی اور یونیورسٹی کے پاس پیپر لینے ہیں، پی یو کے بارے میں کوئی سجیشن لینی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بھی بتا سکتے ہیں اور آپ ہمیں ای میل میں بھی بتا سکتے ہیں. اور اس طرح اگر آپ کو کوئی اور ایشو ہے، کسی اسکالرشپ کے بارے میں پوچھنا ہے تو پھر بھی ہم 24/7 اویلیبل ہیں. اس طرح بہت سے لوگ ہمیں واٹس ایپ پہ بھی کمنٹ کرتے ہیں، واٹس ایپ پہ بھی میسج کرتے ہیں، ای میل بھی کرتے ہیں، ہم انہیں رسپونڈ بھی کرتے ہیں. لیکن سب سے زیادہ اچھا جو طریقہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ہمیں ای میل کریں یا پھر ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیں. خدا آپ کا حامی ناصر ہو. اپنا بھی خیال رکھیے گا، ہمارا بھی خیال رکھیے گا، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.